सिक्योरिटी गार्ड के बाद पाकिस्तान में बहुत मोस्ट ट्रेंडिंग जॉब है। बाइक राइडर्स की रिक्वायरमेंट है, बहुत कम इसका खर्चा है, ऑलमोस्ट फ्री काम है। 50 से 60 हज़ार राइडर्स जो हैं वो लेंगे, जिसमें मैक्सिमम लोगों को हम पाकिस्तान से। आपको मजीद इन्फॉर्मेशन में सैलरी की, इसके इंटरव्यूज के बारे में, ये किस कंपनी का काम है, ये वीडियो के एंड में बताऊंगा। लेकिन मैं आपको इसका मैकेनिज्म समझाना चाहता हूं। किसी भी कंपनी से, जैसे नून है, तलाबात है, और भी डिलीवरी कंपनीज हैं, इवन करीम भी है, कंपनी में 3000 की रिक्वायरमेंट है और कंपनी ऑटोमेटिक। कुछ कंपनीज हैं जो बेसिक सैलरी ऑफर करती हैं, कुछ कंपनीज टोटल कमीशन पे काम करती हैं। तो मेरा मशवरा आपको ये है, वो लोग जो कहीं पे भी एडजस्ट नहीं हो पाते, कंपनी उनको बेसिक सैलरी देती रहती है। जैसे ही उनकी हमें डायरेक्ट कंपनी के साथ एग्रीमेंट करना है, हमने किसी थर्ड पार्टी के साथ एग्रीमेंट नहीं करना। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो हर कोई करता है, जिसका मैं लाजमी जवाब देना चाहूँगा। आज हम जिस जॉब के बारे में बात करने लगे हैं वो सिक्योरिटी गार्ड के बाद पाकिस्तान में बहुत मोस्ट ट्रेंडिंग जॉब है, जिसके लिए बहुत सारे एप्लीकेंट्स उसको अप्लाई करना चाहते हैं। लेकिन इसमें दो किस्म के लोगों के नज़रिए हैं इस जॉब के बारे में। एक ये है कि इसके ऊपर ज़रूर जाना चाहिए, और एक नज़रिया ये कहता है कि इसके ऊपर बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, इस काम में बिल्कुल आपको एंटर ही नहीं होना चाहिए। उसकी बहुत सारी वजूहत हैं, क्योंकि जो लोग इस काम में गए हैं उनके कुछ के अच्छे एक्सपीरियंसेस हुए हैं जो अच्छी बात करते हैं, और कुछ के बुरे एक्सपीरियंसेस हुए हैं जो कि बुरी बात करते हैं इस काम के बारे में। अब इसमें गलती किसकी है? गलती बेसिकली उस कंपनी की है जो आपको लेके जाती है। काम ये बुरा नहीं है, काम ये बहुत अच्छा है, इस काम में कोई मसला नहीं है, सैलरी भी टाइम पे मिलती है और अच्छा रोजगार मिलता है। और सिक्योरिटी के बाद, सिक्योरिटी गार्ड की जॉब के बाद जो नॉन टेक्निकल लोग हैं, नॉन स्किल्ड जिनको कहते हैं, अनस्किल्ड कैटेगरी में, ये एक बेहतरीन रोजगार का आपके लिए जरिया बन सकता है और एक ऐसा मौका है जिससे आप ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। हम जिस जॉब के बारे में बात करना चाह रहे हैं वो है बेसिकली बाइक राइडर्स। जो डिलीवरी राइडर्स होते हैं पाकिस्तान में, आपने देखा होगा लोग फूड पैंडा के डिलीवरी राइडर्स हैं, लोग करीम के डिलीवरी राइडर्स हैं, बाइकिया के डिलीवरी राइडर्स हैं, और भी लोकल बहुत सारी कंपनीज हैं जिनके डिलीवरी राइडर्स हैं। तो बेसिकली जिस तरह पाकिस्तान में है कि बहुत सारी लोकल कंपनीज हैं, इंटरनेशनल कंपनीज भी हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज भी हैं जो कि बाइक राइडर की सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं, तो इसी तरीके के साथ पूरी दुनिया में यही सेम कॉन्सेप्ट जो है वो चलता है। और हमारे साथ बहुत सारे लोग ये चीज भी डिस्कस करते हैं कि जी हमें डायरेक्ट कंपनी के साथ एग्रीमेंट करना है, हमने किसी थर्ड पार्टी के साथ एग्रीमेंट नहीं करना। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो हर कोई करता है, जिसका मैं लाजमी जवाब देना चाहूंगा। पूरी दुनिया में ये सर्विस आपको आउटसोर्स मिलेगी, कभी भी कंपनी आपको अपने डायरेक्ट पेरोल पे नहीं लेगी। उसकी बहुत सारी वजूहत हैं, जिसमें लीगल इश्यूज आ जाते हैं, और कंपनी जो है उसका टारगेट और है, उसका गोल और है। वो समझती है कि ये जो जितनी भी HR ऑपरेशनल जो मामलात हैं वो हम नहीं मैनेज कर सकते, इसलिए हम एक थर्ड पार्टी को लेते हैं, ताकि कल को अगर कोई लीगल उनको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़े तो वो उस थर्ड पार्टी को ही फेस करने पड़े, क्योंकि ये टोटल कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है। अब ये काम चलता कैसे है, इसके बारे में आपको मजीद इन्फॉर्मेशन में सैलरी की, इसके इंटरव्यूज के बारे में, ये किस कंपनी का काम है, ये वीडियो के एंड में बताऊंगा। लेकिन मैं आपको इसका मैकेनिज्म समझाना चाहता हूँ कि ये काम चलता कैसे है। बेसिकली ये काम ऐसे चलता है कि एक थर्ड पार्टी कंपनी होती है जो कि किसी भी कंपनी से, जैसे नून है, तलाबात है, और भी डिलीवरी कंपनीज हैं, इवन करीम भी है, दुबई में, सऊदी में, और डिफरेंट मुल्कों में, कतर में ज्यादातर, वहां पे ये इस वक्त के ऊपर काम हो रहा है। और इस सबसे ज्यादा जो इस वक्त रिक्वायरमेंट है वो सऊदीया में निकल रही है। आज से 6 महीने पहले तक एक सऊदी ने एक बाकायदा एक लेटर लिखा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि आने वाले 3 सालों में हम तकरीबन 50 से 60 हज़ार राइडर्स जो हैं वो लेंगे, जिसमें मैक्सिमम लोगों को हम पाकिस्तान से लेंगे। पाकिस्तान के ड्राइवर्स पूरी दुनिया में मशहूर, चाहे वो छोटी गाड़ी का ड्राइवर हो, वो बड़ी गाड़ी का ड्राइवर हो, वो ट्रेलर ड्राइवर हो, वो कार डिलीवरी हो, वो बाइक राइडर हो, या वो एक हैवी ड्यूटी ड्राइवर हो, वो किसी लाइट व्हीकल का, या किसी भी कैटेगरी का जो ड्राइवर है वो अगर पाकिस्तान से है तो वो बहुत मशहूर है। इसी तरीके से इंडिया में जो सिख हैं वो ड्राइवर्स में बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। इसी तरीके के साथ ये रिक्वायरमेंट पाकिस्तान में ज़्यादा आने की वजह भी यही है कि ड्राइवर्स कैटेगरी पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा मशहूर तरीन कैटेगरी है। तो ये प्रॉपर मैकेनिज्म चलता किस तरीके के साथ है कि कंपनी एग्रीमेंट करती है, जो भी बड़ी कंपनी होती है, फॉर एग्जाम्पल नून, अमेजोन, सूक जो कि अमेजोन में कन्वर्ट हो चुका है, उसके बाद जितनी भी कोरियर कंपनीज हैं, RMX है, और भी जितनी भी लॉजिस्टिक कंपनीज हैं, ये एक थर्ड पार्टी वेंडर के
ساتھ کام کرتی ہیں۔ اب جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو دیکھنا ہے کہ وہ تھرڈ پارٹی وینڈر کیسا ہے۔ سعودی کی بات کریں تو امداد ایک ایسی کمپنی ہے وہاں پہ، EMDAD امداد کی بات کر رہا ہوں، وہ ایک ایسی کمپنی ہے وہاں پہ جو کہ ایک بہت اچھا وینڈر ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ اور بھی بہت سارے ڈفرینٹ وینڈرز ہیں جو یہ تھرڈ پارٹی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ ان کے پاس 3000 رائڈرز کی ریکوائرمنٹ آئی ہے، اب وہ ریکوائرمنٹ فلوٹ کر دیتے ہیں پاکستان، انڈیا، نیپال، افریقہ اور بھی ڈفرینٹ ممالک میں یہ ریکوائرمنٹ کو فلوٹ کر دیتے ہیں۔ اب ان کے پاس ایک ڈیڈ لائن ہوتی ہے کہ 15 دن کے اندر اندر انہوں نے بندے پورے کرنے ہیں، کیونکہ 16ویں دن پروجیکٹ سٹارٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد اسی کے حساب سے ریکروٹمنٹس ہوتی ہیں، لوگوں کے میڈیکلز ہوتے ہیں، لوگوں کے ویزا سٹیمپ ہوتے ہیں۔ جب وہاں پہ کمپنی میں لوگ پہنچتے ہیں تو بہت سے لوگوں کو کس طرح کے مسائل آتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ اس کے اوپر اس کے خلاف بات کرتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ کمپنی میں 3000 کی ریکوائرمنٹ ہے اور کمپنی آٹومیٹکلی 3200 3500 بندہ ہائر کرتی ہے، اس لیے کہ بہت سارے لوگوں کے میڈیکلز کے مسائل ہوتے ہیں، بہت سارے لوگوں کی وہاں آ کے ٹیسٹ کلیئر نہیں ہوتا، وہ ٹیسٹ پاس نہیں کر پاتے اس وجہ سے۔ لیکن ریکوائرمنٹ 3000 کی ہوتی ہے، تھوڑی سی اوور ہائرنگ کرنی پڑتی ہے کمپنی کو اپنی سیفٹی کے لیے بھی اور کلائنٹ کی سیفٹی کے لیے بھی، کیونکہ کلائنٹ کو مطمئن رکھیں گے تو آپ کے کمپنی کام کر سکے گی، اور اسی طریقے سے کمپنی آگے ایجنسی کو پاکستان میں یا کسی بھی ملک میں کام دیتی ہے۔ اب اس میں ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کے پاس کام آ جاتا ہے، آپ ہائرنگ کر لیتے ہیں اور بندے سعودی فار ایگزامپل پہنچ جاتے ہیں، سعودیہ، دبئی، کویت، جہاں بھی قطر، جہاں بھی بندے پہنچ جاتے ہیں۔ ہم مثال لے لیتے ہیں سعودیہ کی کہ بندے سعودی پہنچ گئے، کمپنی کے پاس 3000 بندے کی گنجائش تھی اور بندے پہنچ چکے ہیں 3300۔ اب ان 300 کا کیا ہوگا؟ ان 300 کا یہ ہے کہ وہ 3000 بندے اپنا کام کرتے رہیں گے، کیونکہ کمپنی میں فریکوینٹ روٹیشن ہوتی ہے، ایک امپلائی ٹرن اوور بھی ہوتا ہے جس میں لوگ فریکوینٹلی، کسی کی ایمرجنسی ہیں، کسی کے مسائل ہیں، کوئی کام سے خوش نہیں ہے، کوئی چھٹی جانا چاہتا ہے، تو روٹیشن ہوتی رہتی ہے اور کمپنی 100-200 بندے کو ہمیشہ روٹیشن پہ رکھتی ہے، بیک اپ پہ رکھتی ہے۔ وہ بندے اس میں ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں، اور وہ لوگ جو کہیں پہ بھی ایڈجسٹ نہیں ہو پاتے، کمپنی ان کو بیسک سیلری دیتی رہتی ہے، جیسے ہی ان کی کمپنی میں سپیس بنتی ہے تو وہ اپنے کام پہ چلے جاتے ہیں۔ پھر اس میں دو قسم کے رول ہیں، کچھ کمپنیز ہیں جو بیسک سیلری آفر کرتی ہیں، کچھ کمپنیز ٹوٹل کمیشن پہ کام کرتی ہیں۔ تو میرا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ اس کمپنی کے ساتھ کام کریں جو کہ آپ کو بیسک سیلری آفر کرے۔ بیسک سیلری جو کمپنی آپ کو آفر کرتی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ٹیکنیکلی سیکیور ہیں، آپ فائنینشلی سیکیور ہیں، آپ کو ایک بیسک سیلری مل جائے گی جس سے آپ اپنے اخراجات پورے کر سکتے ہیں۔ ہمیشہ اچھی کمپنی کے ساتھ کام کریں، اچھے کلائنٹ کے ساتھ کام کریں، آپ کے ڈیلیوریز پوری ہوں گی، آپ کے ٹارگٹس پورے ہوں گے، اپنی سیفٹی رکھیں۔ اگر آپ کو بائک چلانا نہیں آتا پاکستان میں، جگاڑو کام مت کریں کہ 15-20 دن میں آپ نے بائک سیکھا اور آپ بائک رائڈر پہ چلے گئے، وہاں پہ بہت سارے لوگوں کو مسائل فیس کرنے پڑتے ہیں۔ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، ایکسیڈنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ وہ فیٹل ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، مطلب اس میں بچنے کے چانسز بالکل بھی نہیں ہوتے۔ اس لیے بہت سوچ سمجھ کے اس جاب کو آپٹ کریں۔ لیکن جہاں تک اس جاب کی بات ہے، یہ بہت اچھا کام ہے، اچھا روزگار ملتا ہے، لوگ 3000 4000 5000 تک بھی سیلریز نکالتے ہیں۔ بہت سارے لوگ اس چیز سے اختلاف بھی کریں گے، لیکن بہت سارے لوگ اس چیز سے ایگری بھی کریں گے، جن کے ٹارگٹس پورے ہو رہے ہیں، جن کا کلائنٹ اچھا ہے، جن کی کمپنی اچھی ہے، وہ ضرور اپنے ٹارگٹس پورے کر رہے ہیں، ان کے پاس اچھے آرڈرز آتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کام کے اوپر کہ ہمارے پاس کام کون سا ہے۔ کام ہے نون کمپنی کا، جس میں بائک رائڈرز کی ریکوائرمنٹ ہے، بہت کم اس کا خرچہ ہے، آلموسٹ فری کام ہے۔ آپ اس کے لیے زیادہ سے زیادہ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، وہ لوگ جو سیکیورٹی گارڈ کے علاوہ بہتر روزگار لینا چاہتے ہیں، ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں، پڑھے لکھے ہیں، متوسط طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، اچھی انگلش، اچھی پرسنالٹی ہے ان کی، تعلیم FA BA میٹرک یہ تعلیم ہے، بائک کا لائسنس رکھتے ہیں، پاکستانی لائسنس، کمپنی آپ کو لائسنس بنا کے دے گی۔ اس کے بارے میں اگر آپ مزید معلومات لینا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، میری ٹیم ہم آپ کی رہنمائی فرمائیں گے۔ آپ کو ٹیسٹ انٹرویو کی ڈیٹ، اس کے سارے اخراجات، ہر چیز آپ ہم سے رابطہ کر کے اس کے بارے میں مزید جان سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کے لیے انفارمیشنل ہوگی، اور اگر آپ اس کے بارے میں کوئی اور بھی چیز جاننا چاہتے ہیں تو کامنٹ باکس میں ہم سے بات کر سکتے ہیں یا ہمیں کال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔